अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। मशरक़ी अफगानिस्तान में अमरीकी फोर्सेस की तरफ से एक फ़ज़ाई हमले में गलती से कम 4 अफगान फौजी हलाक और 6 जख्मी हो गए हैं। अफगानिस्तान के सदर अशरफ गनी ने कहा है कि वो मगरबी मुल्कों से ताल्लुक़ रखने वाले 2 मग़वी प्रोफेसरों के बदले 3 तालिबान कैदियों को मशरूत तौर पर रिहा कर रहे हैं। जनूबी वज़ीरिस्तान समेत खैबर पख्तूनख्वा में जम होने वाले कबायली अजला में मौजूद बारूदी सुरंगों की मौजूदगी आम लोगों की जिंदगियों के लिए शदीद खतरात का सबब बन चुकी है। सिर्फ जनूबी वज़ीरिस्तान में होने वाले 110 वाक़यात में 21 बच्चों समेत 23 अफराद हलाक और 83 जख्मी हो गए हैं। पाकिस्तान के मरकजी बैंक के गवर्नर रजा बाकर ने कहा है कि मुल्की इदारों में इस्लाहात के मुस्बत नताइज आना शुरू हो गए हैं। पाकिस्तान में माशी आदद और शुमार में बेहतरी के बावजूद बुनियादी अशियाए ज़रूरियात की कीमतों में इजाफा जारी है और अक्टूबर के महीने में महंगाई की शरह 11% तक पहुंच गई है। बांग्लादेश में 2 ट्रेनों के तसादुम के नतीजे में 16 मुसाफिर हलाक और 40 जख्मी हो गए हैं। दुनिया भर में मौजूद सिख मत के पैरोकार अपने मजहबी पेशवा बाबा गुरु नानक देव जी की 550वीं सालगिरह मना रहे हैं। कश्मीर में भारत की हुकूमत की पाबंदियों से बाकी तबकात तो मुतासिर हो ही रहे हैं, लेकिन खवातीन को इन पाबंदियों से सबसे ज्यादा मसाइल का सामना है और भारत के हजारों गैर मकामी फौजी कश्मीर की गलियों में घूमते नजर आते हैं। फलस्तीन के इलाके गजा की पट्टी में इसराइल के फजाई हमले में इस्लामिक जिहाद तंजीम के अहम कमांडर और उनकी अहलिया को हलाक कर दिया गया है। इराक में एहतजाजियों ने कम से कम निस्फ दर्जन बड़े कस्बों और शहरों में पीर के रोज मुजाहरे किए हैं। हांगकांग में पीर के रोज जमहूरियत की हिमायत में मुजाहरों में ड्रामाई तौर पर शिद्दत पैदा होने के बाद पुलिस ने मुजाहरीन में शामिल एक शख्स को गोली मारकर हलाक कर दिया है। और अमरीकी अवामी नुमाइंदगान के डेमोक्रेटिक नुमाइंदे बुध के रोज सदर डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ मुआवजे के अपने केस को आवाम के सामने ला रहे हैं, जिसकी खुली समाअत की कार्रवाइयां टेलीविजन पर दिखाई जाएंगी। ये थी 6 सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। मशरक़ी अफगानिस्तान में अमरीकी फोर्सेस की तरफ से एक फ़ज़ाई हमले में गलती से कम 4 अफगान फौजी हलाक और 6 जख्मी हो गए हैं। सूबाई पुलिस के एक तर्जुमान ने बताया है कि रात गए यह हादसा शोरिश ज़दा लोगर सूबे में पेश आया, जहां अफगान सिक्योरिटी फोर्सेस और तालिबान बागियों के दरमियान झड़पें जारी थीं। शाहपुर अहमदजई ने वॉइस ऑफ अमेरिका को बताया कि पीर के रोज लड़ाई उस वक्त शुरू हुई जब बागियों ने सूबाई दारुल-हुकूमत पुले आलम के नजदीक एक फौजी चौकी पर हमला किया। तालिबान के हमले का दिफा करने के लिए अफगान नेशनल आर्मी ने अमरीकी फजाई मदद तलब की, जिसके बाद अहमदजई का कहना था कि यह हादसा वाकयाती हुआ जिसमें 4 अफगान फौजी हलाक हो गए। अफगानिस्तान के सदर अशरफ गनी ने कहा है कि वो मगरबी मुल्कों से ताल्लुक़ रखने वाले 2 मग़वी प्रोफेसरों के बदले 3 तालिबान कैदियों को मशरूत तौर पर रिहा कर रहे हैं। अफगान सदर अशरफ गनी ने इस बात का ऐलान मंगल को किया। उन्होंने कहा कि काबुल में वाक़ई अमेरिकन यूनिवर्सिटी के 2 मग़वी प्रोफेसरों की रिहाई के बदले में तालिबान से मुंसलिक शिद्दत पसंद ग्रुप हक्कानी नेटवर्क के 3 कैदियों को मशरूत तौर पर रिहा किया जा रहा है। सदर अशरफ गनी ने अफगानिस्तान के कौमी टीवी पर एक बयान में कहा कि कैदियों के तबादले में तालिबान एक अमरीकी शहरी केविन किंग और ऑस्ट्रेलवी शहरी टिमोथी वैक्स को रिहा करेंगे। दोनों प्रोफेसरों को अगस्त सन 2016 में काबुल से अगवा किया गया था। तालिबान के तर्जुमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने वॉइस ऑफ अमेरिका को बताया कि हम अशरफ गनी के ऐलान से आगाह हैं, लेकिन हम अपना रद्द अमल उस वक्त तक जाहिर नहीं कर सकते जब तक हमें यकीन न हो जाए कि कैदी हम तक पहुंच गए हैं। पाकिस्तान के मरकजी बैंक के गवर्नर रजा बाकर ने कहा है कि मुल्की इदारों में इस्लाहात के मुस्बत नताइज आना शुरू हो गए हैं। ज़र मुबादला के ज़खायर में इजाफा और शरह तबादला में इस्तेहकाम देखा जा रहा है। उनका कहना है कि मईशत मुश्किल हालात में भी सुकड़ने के बजाय
آہستہ آہستہ ترقی کر رہی ہے۔ گورنر اسٹیٹ بینک کے مطابق کاروبار میں سہولتیں دینے کے اقدامات سے بیرونی سرمایہ کار بھی جلد ملک کی جانب راغب ہوں گے۔ پاکستان میں معاشی اعداد و شمار میں بہتری کے باوجود بنیادی اشیاء ضروریات کی قیمتوں میں اضافہ جاری ہے اور اکتوبر کے مہینے میں مہنگائی کی شرح 11% تک پہنچ گئی ہے۔ اقتصادی ماہرین کا کہنا ہے کہ روپے کی قدر میں تیزی سے کمی اور تیل کی قیمتوں میں اضافے نے صارفین کی قوت خرید کو متاثر کیا ہے۔ بنگلہ دیش میں 2 ٹرینوں کے تصادم کے نتیجے میں 16 مسافر ہلاک اور 40 زخمی ہو گئے ہیں۔ بنگلہ دیشی حکام کے مطابق حادثے کے شکار مسافر ٹرینیں دارالحکومت ڈھاکہ سے 100 کلومیٹر دور پر برہمن باریہ کے مقام پر منگل کی الصبح صبح 3 بجے آپس میں ٹکرا گئیں۔ متاثرہ ٹرینیں چٹاگانگ اور ڈھاکہ جا رہی تھیں، جبکہ حادثے کے باعث چٹاگانگ جانے والی ٹرین کی 3 بوگیاں مکمل طور پر تباہ ہو گئیں۔ دنیا بھر میں موجود سکھ مت کے پیروکار اپنے مذہبی پیشوا بابا گرو نانک دیو جی کی 550ویں سالگرہ منا رہے ہیں۔ پاکستان کے شہر ننکانہ صاحب میں ان کے جنم دن کی تقریبات جاری ہیں۔ گرو نانک کے ماننے والے ہر سال 12 نومبر کو ان کا جنم دن مناتے ہیں۔ کشمیر میں بھارت کی حکومت کی پابندیوں سے باقی طبقات تو متاثر ہو رہے ہیں، لیکن خواتین کو ان پابندیوں سے سب سے زیادہ مسائل کا سامنا ہے۔ بھارت کے زیر انتظام کشمیر میں سینکڑوں ایسی خواتین کی کہانیاں بکھری ہوئی ہیں جن کا دکھ کشمیر میں جاری لاک ڈاؤن کے اندر ہی کہیں دفن ہو چکا ہے۔ بھارت کے ہزاروں غیر مقامی فوجی کشمیر کی گلیوں میں گھومتے نظر آتے ہیں۔ ہزاروں کشمیریوں کو گرفتار کیا گیا ہے۔ بعض پابندیوں میں نرمی کے باوجود اب بھی مواصلات کے متعدد ذرائع بحال نہیں ہو سکے ہیں۔ پبلک ٹرانسپورٹ بدستور بند ہے، جس سے عام کشمیریوں کی زندگی مشکلات کا شکار ہے۔ یہ تمام مناظر ہیں بھارت کے زیر انتظام کشمیر کے، جہاں بھارتی حکومت کی جانب سے ریاست کی خصوصی آئینی حیثیت کے خاتمے کے بعد سے اب تک معمولات زندگی بحال نہیں ہو سکے ہیں۔ فلسطین کے علاقے غزہ کی پٹی میں اسرائیل کے فضائی حملے میں اسلامک جہاد تنظیم کے اہم کمانڈر اور ان کی اہلیہ کو ہلاک کر دیا گیا ہے، جبکہ شام کے دارالحکومت دمشق میں کی جانے والی کارروائی میں جہادی کمانڈر کے بیٹے سمیت 2 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ مزاحمتی تنظیموں کی جانب سے بھی اسرائیل کی جانب میزائل داغے گئے ہیں۔ عراق میں احتجاجیوں نے کم از کم نصف درجن بڑے قصبوں اور شہروں میں پیر کے روز مظاہرے کیے اور بغداد، ناصریہ اور بصرہ میں سیکیورٹی فورسز سے ان کا تصادم ہوا، اور کربلا، نجف، حلہ اور کوٹ میں انہوں نے سڑکیں بند کر دیں۔ ہانگ کانگ میں پیر کے روز جمہوریت کی حمایت میں مظاہروں میں ڈرامائی طور پر شدت پیدا ہونے کے بعد پولیس نے مظاہرے میں شامل ایک شخص کو گولی مار کر ہلاک کر دیا۔ احتجاج سے متعلق ویڈیو فوٹیج میں ایک پولیس اہلکار بندوق تانے، ماسک اور سفید لباس میں ملبوس ایک شخص کو پکڑنے کے لیے اس کی جانب بڑھتا ہے، جبکہ اسی دوران ایک اور شخص دکھائی دیتا ہے جس نے سیاہ لباس پہنا ہوا ہے اور وہ ان دونوں کی طرف جا رہا ہے۔ پولیس اہلکار اچانک اپنی پستول کا رخ اس کی طرف موڑ کر گولی چلا دیتا ہے۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ پولیس نے ہانگ کانگ کی پولی ٹیکنیک یونیورسٹی سمیت شہر کے متعدد مقامات پر مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے آنسو گیس اور پانی کی تیز پھوار کا استعمال کیا۔ مظاہرین نے صبح کی ٹرین سروس بھی بلاک کر دی۔ امریکی ایوان نمائندگان کے ڈیموکریٹک نمائندے بدھ کے روز صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف مواخذے کے اپنے کیس کو عوام کے سامنے لا رہے ہیں، جس کی کھلی سماعت کی کارروائیاں ٹیلی ویژن پر دکھائی جائیں گی۔ فرانس، جرمنی، برطانیہ اور یورپی یونین کا کہنا ہے کہ وہ ایران کے تازہ ترین اقدام سے، جس میں اس نے یورینیم کو افزودہ کیا ہے، سخت تشویش میں مبتلا ہیں، اور انہیں افسوس ہے کہ یہ پیش رفت اس عہد کی خلاف ورزی ہے جو ایران نے سن 2015 کے ایک معاہدے میں عالمی طاقتوں کے ساتھ کیا تھا۔ پیر کے روز ایک مشترکہ بیان میں وزرائے خارجہ نے ایران پر زور دیا کہ وہ ان اقدامات کو واپس کر دے جو اس مشترکہ جامع منصوبے کی خلاف ورزی ہے جو ایران کو پابندیوں میں نرمی کے بدلے جوہری سرگرمیوں پر محدود کرتا ہے۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری رہے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ کیمرامین فواد الیاس کے ساتھ فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔